नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि हबली हुक्मन व अलहिक़नी बिस्सॉलिहीन वजअल ली लिसाना सिद्क़िन फिल आखिरीन वजअलनी मिन वरसति जन्नतिन नाईम आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 8 से हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे बताया गया है उन लोगों का जिक्र जो कि मुनाफिकीन हैं। हमने देखा था नून फा काफ मुनाफिकीन। वैसे तो मुनाफिकीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम थे या फिर सिर्फ अल्लाह को मालूम थे। आम लोगों में वो सेम इसी तरीके से रहते थे जैसे मुसलमान, जिस तरह के हमने इससे पहली आयत में भी देखा कि वो अल्लाह को मुसलमानों के दरमियान में रहते हुए वो सांप थे जो मुसलमानों की आस्तीनों में थे। वो दीन इस्लाम को भी नुकसान पहुंचा रहे थे, मुसलमानों को भी नुकसान पहुंचा रहे थे। आयत नंबर 8 से देखते हैं कि अभी हम इस आयत में क्या देख रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम युखादिऊना, वो धोखा देते हैं अल्लाह ताला को, वा और अल्लाज़ीना, उन लोगों को जो आमनू ईमान लाए। वो धोखा देते हैं अल्लाह ताला को और उन लोगों को जो ईमान लाए। वमा, और नहीं, हालांकि नहीं, यखदाऊना, वो धोखा देते हैं इल्ला, सिवाय अनफुसहुम, अपनी जानों को, वा और माँ, नहीं, यशउरूना, वो शऊर रखते। हालांकि वो सिर्फ अपनी जानों को धोखा दे रहे हैं और वो इस चीज का शऊर नहीं रखते। धोखा देना अल्लाह ताला को, इंसान अगर अल्लाह ताला को धोखा दे और वो ये समझे कि इसको कोई जानता नहीं है, यानी बज़ाहिर तो वो सिर्फ मुसलमानों को धोखा दे रहे थे, अल्लाह के नबी को धोखा दे रहे थे, लेकिन असल धोखा क्या था? असल धोखा उनका अल्लाह को धोखा देना था। बज़ाहिर कोई भी मुसलमान लोगों को धोखा दे सकता है, लेकिन हकीकत क्या होती है कि वो अपने आप को धोखा दे रहा होता है। क्योंकि कोई भी मुसलमान, कोई भी इंसान बाद में वो किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाता है, पहले उसका नुकसान अपनी जात को पहुंचता है। अपने लिए वो गुनाह इकट्ठे कर रहा होता है, अपने लिए वो जहन्नुम बना रहा होता है। तो बज़ाहिर हकीकत ये थी कि वो अपने आप को धोखा दे रहे थे, क्योंकि इस धोखे का अंजाम उनको उनके हक में बुरा मिलना था। वो समझ रहे हैं कि मुसलमान अपने आप को हम जाहिर करके बज़ाहिर तो वो काफिरों के उस अजाब से बच गए जो कुफार के बारे में बताया जा रहा था कि कुफार के लिए क्या क्या जो है वो जहन्नुम के दर्जे हैं और क्या क्या उनके लिए सजाएं हैं। लेकिन वो असल में बच नहीं सके, अल्लाह की नजर में थे और बज़ाहिर दुनिया की नजरों से वो छुपे हुए थे। और आखिरत में उनको जो अजाब मिलना था वो दुनिया के अजाब से ज्यादा संगीन होगा इंशाल्लाह। युखादिऊना, या शुरू में जो आ रही है वो के लिए आ रही है, वो सब, यानी कि वो लोग जो हाजिर नहीं है। वाव नून जमा की इलामत है और ख्वा दाल आइन, इसका मतलब है धोखा देना, ये इसका रूट है। ख्वा दाल आइन, खदा, खदा धोखा देना, किसी को मुकम्मल भरोसा दिलाने के बाद उसके साथ बेइंसाफी करना, किसी को अपने ऊपर पूरा ट्रस्ट दिलवा के और फिर पीछे हट जाना, ये इसका लुग़वी मायनों में आता है। अल्लाह, अल्लाह ताला को, हमजा लाम हा, इलाह, हम जिसकी प्रस्तिश करते हैं, जिसको अपना माबूद कहते हैं, उसको इलाह भी कहा जाता है। हमजा लाम हा इसका रूट वर्ड। वाव यहाँ पे अतफिया है, जुमले को जोड़ रहा है। अल्लाज़ीना, अलिफ लाम मार्फा की इलामत है और या नून जमा की। वो उन लोगों को जो, यानी जमा के मायने में सबको। कौन लोग हैं वो जिनको धोखा दे रहे हैं? वो आमानू, वो लोग जो ईमान लाए। हमजा मीम नून इसका रूट वर्ड, वाव अलिफ जमा की निशानी है। यहाँ पे हम देख रहे हैं ईमान लाने वालों को जो धोखा दिया जा रहा है वो उनको ला इल्मी में दिया जा रहा है, क्योंकि धोखा देने वाले भी मुसलमान हैं। हमजा मीम नून रूट वर्ड जिसका मतलब है अमन में आ जाना, तसल्ली, ऐसी चीज जिसके ऊपर दिल में इत्मीनान आ जाता है। वाह, हालांकि, ये वाव हालिया है।
हालांकि के मायने में आया है। वाव अतफी से थोड़ा हटके है। वाव हालांकि, वा माँ नहीं, माँ नाफिया जुमले को नफी में ले जाता है, नफी के मफहूम देता है। माँ नहीं, यखदाऊना वो धोखा दे रहे हैं, या शुरू में वो सब के लिए, वाव नून जमा के लिए, ख्वा दाल आइन इसका भी रूट वर्ड धोखा देना, किसी को मुकम्मल तसल्ली दिलाने के बाद या उसके ऊपर पूरा एतबार करने के बाद, अपना एतबार बिठाने के बाद, और फिर उसके लिए उसकी जड़ें काटी जाएं। इल्ला सिवाय आफुसाहुम अपनी जानों को, अपनी जानों को में देख रहे हैं हम, हम सबके लिए आया है, जमा है और एक जमीर भी है, यानी उनका नाम नहीं जाहिर किया जा रहा है यहाँ पे, उनको वो कहा जा रहा है। अनफुसाहुम नफ्स की जमा है, और नफ्स कहते हैं जान को, यानी नफ्स जान को भी कहते हैं, और नफ्स को अगर देखा जाए तो वो हमारी रूह भी होती है। दो तरह के इसके मायने लिए जा सकते हैं नफ्स के ना। हम नफ्स अपनी जान को भी कहते हैं, नफ्स अपनी रूह को भी कहते हैं। लुग़वी मायने इसके पसंदीदा होना, नफ्स होना, रूह, जान, और इंसानी वजूद के लिए भी इस हर्फ को इस्तेमाल किया जाता है, यानी वो दोनों तरीके से, रूहानी तौर पे भी नुकसान पहुंच रहा है उनको, जिस्मानी तौर पे भी उनको नुकसान पहुंच रहा है। वा और वाव अतफिया है, माँ नहीं, माँ नाफिया नफी के लिए आता है, अगला जुमला जो होगा उसको नफी में ले जाएगा, यानी वा माँ और नहीं, या शऊरूना वो शऊर रखते, वो शऊर नहीं रखते, या शुरू में आ गया वो के लिए, उन सब के लिए, वाउन जमा के लिए, वो सब शऊर नहीं रखते। शीन आइन रा इसका रूट वर्ड आ गया। रूट वर्ड के अगर अपने लुग़वी मायने देखे जाएंगे तो देखा जाएगा कि किसी चीज में बाल भरना, ये इसके लुग़वी मायने हैं। आप देख सकते हैं कि इस चीज का अगर अंदाजा लगाया जाए तो ये किस कदर मुश्किल चीज है कि किसी चीज में बाल को भरना। जब हम देखते हैं कि बाल की तरह बारीक इल्म, वो भी इसी तरीके से होता है, यानी कि बहुत ही दकीक नजरी से किसी चीज का मुतालिया करना या किसी चीज को समझना, शऊर लेना, किसी चीज का इदराक करना, ये है शऊर के मायने। तो शीन आइन रा इसका रूट वर्ड हो गया। आयत नंबर 10 को देखते हैं। फी कुलूबिहिम, फी में फी हर्फ है, कुलूबिहिम ये कुलूब जो है ये एक हर्फ है और हिम दूसरा हर्फ है। कौफ लाम बा इसका रूट वर्ड है जिसका मतलब है दिल, और दिल के जो लुग़वी मायने आते हैं वो पलट जाना, उलटना पलटना, यानी एक कैफियत में ना रहना। जिस तरीके से इंसान की दिल की कैफियत बदलती रहती है ना, कभी किसी साइड पर हो जाता है कभी किसी साइड पे, ये दिल वो गोश्त का दिल नहीं है बल्कि दिल के अंदर की कैफियत है। ये कैफियत होती है जो इंसान को कभी कुछ करने पे मजबूर कर देती है, कभी कुछ करने के ऊपर। ख्वाफ लाम्बा इसका रूट वर्ड है, और हिम जमीर जुड़कर आई हुई है सब के लिए, ये वही जमीर है जो पहले भी हमने देखी है, जो अलहदा भी आती है और जुड़कर भी आती है, ये जमीर है। ठीक है। मरदुन मर्ज है, बीमारी है, ये आपको दो जबर की तनवीन जाहिर कर रही है, जो पेश की तनवीन है कि नकरा है और इसम भी है। बीमारी है, बीमारी मीम रा दाद इसका रूट वर्ड है, और बीमारी के से मुराद कुछ भी बीमारी, कोई भी मर्ज, कोई भी तकलीफ। यहाँ पे दिल के अंदर जो मर्ज है ना वो बज़ाहिर नजर नहीं आ रहा, लेकिन नफक ऐसा मर्ज है कि जो दिल के अंदर उनके मौजूद है। फा तो ज्यादा बढ़ा दिया, हम उनको, तो उनको ज्यादा कर दिया या बढ़ा दिया, अल्लाह अल्लाह ताला ने, मरादन उनके मर्ज में। अब जो भी उनके दिल में मर्ज पल रहा था अल्लाह ताला ने उनको उसमें ज्यादा कर दिया। फा है हरफ अतफ, ज्यादा का रूट वर्ड जा या दाल, जाल या दाल। इस रूट वर्ड के लुग़वी मायनों के मुताबिक ऑलरेडी किसी चीज को बहुत ज्यादा होने के बावजूद उसको भरना, जैसे हमारे पास एक खाली गिलास है और उसमें पानी मौजूद है, लेकिन जब हम उसको मजीद पानी डालते हैं ना तो इतनी ज्यादा उसको कहा जाएगा कि उसमें मजीद इजाफा कर दिया। हम उन सब को, यहाँ जमा का सीगा आया है वही जमीर जुड़ के आई है जो पहले भी हमने देखी हिम की शक्ल में, यहाँ पे हुम की शक्ल में। तो ज्यादा कर दिया उनको, अल्लाह अल्लाह ताला ने,
حمزہ لام ہا اس کا روٹ ورڈ ہے، اللہ اسم ہے، معرفہ ہے، ال سے پتہ چل رہا ہے، مرادون ان کے مرض میں، یہ بھی نکرہ اسم ہے، دو زبر کی تنوین بتا رہی ہے کہ یہ نکرہ ہے اور اسم بھی ہے، بیماری میں۔ اب یہ بیماری کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کس طرح اس کو بڑھا دی، کوئی ایسی وجہ نہیں تھی کہ ان کو تکلیف دینے کے لیے بڑھائی، بلکہ آلریڈی وہ اس کیفیت میں تھے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کی کیفیت کو جان لیا کہ انہوں نے اب باز نہیں آنا، انہوں نے اپنی حرکتوں سے باز نہیں آنا، اللہ کے نبی کو جھٹلانا ہے، اللہ کے نبی کو ایذا دینا ہے، تکلیف پہنچانی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے اوپر ڈھیل چھوڑ دی۔ یہ اللہ کا قانون ہے، جب اللہ تعالیٰ ہر ایک انسان کو ہدایت دے، ہدایت کے مواقع دے، ہدایت کی روشنی دے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اس انسان کا فرض بن جاتا ہے کہ وہ ہدایت کی روشنی کو اپنا لے، مگر اگر وہ اس سے منہ پھیرے گا تو پھر وہ ہدایت اس سے دور کر دی جائے گی، اور اگر وہ اس ہدایت دینے والے کو یا اس ہدایت یافتہ ہونے کے ہدایت یافتہ انسان کے اس کے پاس آنے کے باوجود نہ صرف اس سے منہ پھیرے گا بلکہ اس کو نقصان پہنچائے گا، اس کو تکلیف پہنچائے گا، ایذا پہنچائے گا، چھپے طریقے سے یا کھلے طریقے سے۔ یہ منافقین تھے، چونکہ یہ مسلمانوں کی صفوں میں گھس کے ان کو تکلیف پہنچا رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی اس بیماری کو زیادہ کر دیا، ان کو بڑھا دیا اس میں۔ وا اور عطف ہے، حرف عطف ہے، جملے کو جوڑنے کے لیے آیا ہے، لہم ان کے لیے، لا پلس ہم دو لفظ جڑ کے آئے ہیں، یہ لا حرف ہے اور ہم وہی والی ضمیر ہے جو کہ جڑ کے آتی ہے، ٹھیک ہے، یہ ضمیر ہے جو جڑ کے آ رہی ہے، جمع کی ہے، اور ان سب کے لیے میننگز میں آئے گی۔ عذاب عذاب ہے، عین غال با اس کا روٹ ورڈ ہے، دو پیش کی تنوین بتا رہی ہے کہ یہ نکرہ اسم ہے، اور اس کا روٹ ورڈ کے حساب سے ہم نے اس کے میننگز دیکھے تھے کہ ایسی پیاس کی شدت کہ آپ کچھ کھا پی بھی نہ سکیں، یا پھر ہر وہ چیز جو انسان کو پریشانی یا مشقت میں ڈال دے، بے انتہا تکلیف۔ علیم یہاں پہ ڈبل کیا گیا ہے، خالی عذاب نہیں ہے بلکہ دردناک عذاب ہے، یہ بھی نکرہ اسم ہے، دو پیش کی تنوین بتا رہی ہے ہمیں کہ اسم بھی ہے اور نکرہ بھی ہے، اور حمزہ لام میم علم اس کا روٹ ورڈ ہے، بہت زیادہ تکلیف میں ہونا، دردناک کیفیت ہونا، یعنی عذاب تو آلریڈی ہی بہت سخت تھا، لیکن اب دردناک عذاب ہوگا، تو اس کیفیت کا اندازہ لگا لیجئے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کی نسبت بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں تو وہ ہم بندوں کے حق میں کتنی تکلیف دہ ہے۔ کون انسان اللہ تعالیٰ کا اس طرح کا عذاب برداشت سکتا ہے کہ عذاب بھی ہو اور علیم بھی ہو، دردناک بھی ہو۔ ماں، بی الگ حرف ہے، ماں الگ حرف ہے، بی وجہ بھی بتا رہے ہیں نا، باوجہ اس کے، ماں جو، باوجہ اس کے جو، اس بی کو سببیہ بھی کہا جاتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آگے اس کو ڈیٹیل سے بتائیں گے، اور ماں جو کے معنی میں، بی ماں باوجہ اس کے جو، قانون تھے وہ، کاف واو نون اس کا روٹ ورڈ ہے، اور واو الف بتا رہا ہے کہ یہ جمع کے لیے ہے، قانون وہ تھے، یکذبونا وہ جھوٹ بولتے تھے، یا شروع میں وہ سب، واو نون جمع کے لیے، کاف دال با اس کا روٹ ورڈ آ گیا، کذب، کذب کہتے ہیں ایسی چیز کو کہ کسی کو گمراہ کیا جائے، سچ کو جانتے ہوئے، پہچانتے ہوئے، ایک حق آپ کے سامنے ہو لیکن آپ اس کو ماننے سے انکار کریں، یہ جھوٹ ہے، کذب ہے، کہ آپ کے پاس حقیقت واضح ہو لیکن اس کے باوجود آپ اس کو کسی بھی وجہ سے جھٹلا رہے ہو، خواہ اس کے جھٹلانے کی وجہ جو ہے وہ کسی ذاتی اناد ہے، یا اس شخص کے ساتھ کوئی پرسنل ہے کوئی مسئلہ، کچھ بھی مسئلہ ہو، لیکن حق سامنے آنے کے باوجود جب آپ کسی سچائی کو یا حق کو نہیں مان رہے ہوتے تو ہم اس کو کاف ذال با کذب کہتے ہیں، جھوٹ۔ ایک تو یہ بہت بڑی معاشرتی برائی ہے، معاشرے میں اس قدر زیادہ ہے کہ اس کو برائی سمجھا ہی نہیں جاتا، اس کا لیول وہ ہو چکا ہے کہ انسان نہ تو جھوٹ بولنے والے کو کچھ برا سمجھتا ہے، اور نہ ہی جھوٹ بولنے کے بعد اس کے نتائج کو دیکھتے ہیں۔ اصل میں یہ جھوٹ وہ چیز ہے کہ جو ہر ایک لیول پہ نقصان پہنچاتا ہے، آپ کو جسمانی طور پہ اپنی ذات کو نقصان پہنچا رہا ہے، آپ کو گناہ کروا رہا ہے آپ سے جس کا آپ کے وجود کے اوپر بھار ہے، معاشرے میں انارکی پھیلا رہا ہے، معاشرتی طور پر جب کسی کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ فساد کہلاتا ہے،
اور فساد معاشرے کے نظام کو خراب کر دیتا ہے، رشتوں کو توڑ دیتا ہے، محبتوں کو ختم کر دیتا ہے۔ تو یہ چھوٹا سا ایک مسئلہ جس کو ہم لوگ کوئی مسئلہ سمجھتے نہیں ہے جھوٹ بولنے کو، یہ اس حد تک خطرناک ہے کہ نہ صرف ہمارے اپنے نظام کو خراب کر رہا ہے بلکہ ہماری اپنی جان کو بھی تکلیف دے رہا ہے۔ تو اس کو بہت بڑا گناہ سمجھنا چاہیے۔ اصل میں ہے ایسے کہ ہمارے معاشرے میں یا ہماری جو آج کل کی سمجھ لیں کہ سوسائٹی ہے، اس میں اس کو اتنا برا نہیں سمجھا جاتا، اس لیول کو بھی سمجھا نہیں جاتا کہ جھوٹ کتنا بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی وعید کتنی بری سنائی ہے کہ جھوٹ بولنے کی وجہ سے ان کے اوپر یہ عذاب آیا۔ سارا کچھ کیوں ہوا؟ جھوٹ بولتے تھے۔ یہ جھوٹ بولنا ایک وجہ بنی ان کی بربادی کی۔ تو اس چیز کا ہم سب نے خیال رکھنا ہے کہ یہ جھوٹ کی بیماری کیوں ہے؟ نفق کی وجہ سے۔ منافقت دل کی بیماری ہے، منافق جھوٹا ہوتا ہے، منافق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ منافق کی بیماری کو بڑھا دیتے ہیں، منافق کو اذیت ناک عذاب ہوگا۔ یہ تو ہے جسمانی بیماریاں ہیں۔ اور اب روحانی بیماریوں کو اگر ہم دیکھیں تو ریاکاری، قساوت قلب، کفر، تکبر، کجی، دل کا زنگالود ہونا، سرکشی میں آ جانا اور بغض، یہ وہ معاشرتی برائیاں آ جاتی ہیں جس سے ہم معاشرے میں انارکی پھیلاتے ہیں۔ تو ہم نے جھوٹ سے بچنا ہے۔ اچھا جی، یہی تک ہمارا سبق تھا۔ انشاءاللہ تعالی آج ہم نئے سبق کو دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں مزید ہمیں کس چیز کا حکم دیا ہے اور کس چیز سے روکا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کا بہترین فہم عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے تمام آسانیاں کر دے قرآن کو پڑھنے میں، اس کو سمجھنے میں اور اس کے اوپر عمل کرنے میں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو قبول کر لے، اس میں کوئی بھول چوک غلطی کوئی کمی کوتاہی ہو گئی ہو تو اس کو نظر انداز کر دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔